आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम बच्चों, कल हमने 5वीं जमात के उर्दू के छठे सबक यानी दोस्ती में से कुछ हिस्सा पढ़ लिया था। तो आज हम बचा हुआ हिस्सा पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, अब शुरू करते हैं। बच्चों, तुझे पता कि रात युस अस लेसन पढ़ तथ उस नाव दोस्ती। तो असो तमुक थोड़ा बहुत पता कि अड़हना पढ़ अस रात तम अड़हना पढ़ो अस आज। रात गई कम तथ मज तथ लेसने मज जो दोस्त। अकिस उस नाव अहमद, बेकिस उस नाव नदीम। तम अक्सी स्कूलस परान, यकजा गसान, यकजा गिंदान। घर तुसुक अक्सी जाय, प्रथ कह कम तम यकजा करान। तमन वारिया दोस्ती गमज पान वन। तो तम पत तम स्कूल ते यकजा गसान। स्कूलस मज बना तमन एक्सकर्शन प्रोग्राम। तम द्राय एक्सकर्शन ते पहलगाम कुन गो तमन प्रोग्राम। तम गई द्राय एक्सकर्शन तो गई पहलगाम। तम पत वुचो पत क्या कोर तम। थोड़ी देर घूमने के बाद सब लड़के खाना खाने के लिए एक जगह जमा हुए। कि ये तुम पहलगाम वत तत हसे कोरुक तुमो थोड़ा रेस्ट। तम पत लग तुम और लग फेरने। तम पत गई सारी शुर जमा एकसी जाय। अहमद और नदीम ने भी अपनी टोली के साथ खाने की चीज़ें मिल बांट कर खाए। अहमद तो नदीमन तहसे कर कम यम तहसे बीत पन्ने टोली सत पन्ने ग्रुपस सत तो लग बत खेन। खोक अमो अक सत बगरवित बत। खाना खाने के बाद सब लड़के मुख्तलिफ एतराब में सैर को निकले। बत ये अमो मकलो खेत सारी लड़के द्राय और योर चक्करस। कुछ लिदर नाले के किनारे की तरफ चल पड़े, कुछ बाजार की जानिब गई। अड़ हसे गई लिदर नाले के किनारे कुन चक्करस, अड़ हसे गई बाजार कुन चक्करस। और कुछ लड़के जंगल की सैर को गए तो अड़ लड़के गए जंगलस कुन चक्करस। अहमद और नदीम भी जंगल की तरफ निकल गए। युस अहमद तो नदीम जो दोस्त अम हसे गई जंगलस कुन चक्करस। रास्ते में ऊंचे और घने पेड़ थे। अत हसे वत मज बड़ बड़ कुल थद कुल वत मज अथ जंगलस। इर्द गिर्द का नज़ारा बेहद खूबसूरत और दिलकश था। और योरुक नज़ारा वारिया खूबसूरत तो दिलकश। अहमद और नदीम एक दूसरे का हाथ थामे साथियों को पीछे छोड़कर आगे निकल गए। अहमद तो नदीमन कर कम पन्न दोस्तन बकन दोस्तन सत द्रामत जंगलस कुन चक्करस। सनिक दोस्त अति त्रत कर्क अकिस थप तो गई ब्रोट नीरत। इन्हें इस बात का ख्याल ही नहीं रहा। रोद न ख्याल कि वो घने जंगल दरख्तों और झाड़ियों से गुजरते हुए बहुत दूर निकल गए हैं। हसे गई इम जंगल मज इम घन जंगल मज द्राय रोद न ख्याल कि गई वारिया दूर। अचानक इन्हें एक खौफनाक आवाज़ सुनाई दी। अचानक बूझ खौफनाक आवाज़। जंगल की खामोशी में इस आवाज़ ने दोनों को डरा दिया। जंगल की खामोशी अत मन आई ये खौफनाक आवाज़। हसे लग दुशे खसने। इतने में अहमद को थोड़ी ही फैसले पर एक रीछ नज़र आया। अति मज पे अहमदस नज़र कम हना दूर। तो अत वुच रीछ तस पे पेस नज़र। रीछ इनकी तरफ आ रहा था। रीछ लोग अमन कुन इन। रीछ माने गो हापुत लोग अमन कुन इन। अहमद ने नदीम का हाथ फौरन झटक दिया। अहमदन कर कम इन छोड़ो नदीम अथ छड़ोन और फुर्ती से एक पेड़ पर चढ़ गया। तो खोत वल अकिस कुलिस पर इन त्रो नदीम अथ यल तो खोत अकिस कुलिस पर। नदीम ने जब रीछ को अपनी तरफ आते देखा, नदीमन ये वुच रीछ पानस कुन इवान तो इसके मुंह से चीख निकल गई कि इम सिंद द्राय चीख। इसने अहमद को पुकारते हुए कहा, इम कोर अहमदस आलो तो वनस, अहमद मुझे बचा दुमस। अहमद में बचा, मुझे पेड़ पर चढ़ना नहीं आता। मैं कुलिस पर तगा खसुन की। अहमद पेड़ पर से नदीम की बेबसी को खामोशी से देखता रहा। अहमद कुलसी पे वुचान कि ये नदीम बेबसी माने गो बे अख्तियारी मजबूरी। यह तती पे वुचान
ندیم کو گھبراہٹ میں اور کچھ نہ سوچا. ندیمس گھبراہٹ تمس آو نہ بے کہیں سمجھ. وہ زمین پر لیٹ گیا. سو شونگ زمینس پہ. آنکھیں بند کر کے اپنی سانسیں روک لی. تم کر اچھ بند تو پنن شاہ کورن بند. ایسا لگ رہا تھا زن اوس باسان جیسے وہ مردہ ہو, زن اوس سہ مومت. ریچھ نے قریب آ کر ایک لمحے کے لیے اس سے سونگا. ریچھ آو امس نزدیک. سہ لوگ امس مشک ہین. تمس باسیو یہ چھ مومت اور آگے بڑھ گیا تو درا برونہ کن. تھوڑی دیر کے بعد ندیم نے آدھی کھلی آنکھوں سے دیکھا کہ ریچھ جا چکا ہے. کینہ ٹائم گو ندیم چھ اجے اچھ کھلاوان تو وچھان چھ اتھ یہ ریچھ آسا گومت. اس کی جان میں جان آئی. ام سندس جانس مز آ جان. جان میں جان آنا گو خوش ہونا. وہ کپڑے جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا. تم ہسے دن پنن پلو ولو تو ووتھ کھڑا اور احمد کی طرف دیکھنے لگے. لوگ احمدس کن وچھنے, پننس دوستس کن. احمد کی بے وفائی سے اس سے بہت دکھ ہوا. احمدن یس امس یہ بے وفائی کر امس ہسے گو واریاہ دکھ. اس سے یہ توقع نہیں تھی کہ احمد مصیبت کی گھڑی میں اس سے اکیلا چھوڑ دے گا. امس اوس نہ یہ توقع امس دوستس پہ کہ یس پھر مصیبت گھڑی آس, یس پھر مصیبت وقت آس, تس پھر ترائے میں یہ کنے زنی. احمد نے جب دیکھا کہ ریچھ جا چکا ہے, احمدن یل وچھ کہ ریچھ ہسے گو, تو وہ پیڑ سے نیچے اترا کہ سہ ووتھ کُلہِ پہ بون اور ندیم سے کہنے لگا. تو لوگ ندیمس وننے, شکر ہے کہ بچ گئے. دوپنس شکر چھ کہ أسۍ بچائے. لیکن یہ بتاؤ کہ ریچھ تمہارے کان میں کیا کہہ رہا تھا. دوپنس ژٕ وَن تہٕ مےٚ یہ کہ ریچھ کیا اوسُے ژےٚ کانس مز ونان. ندیم مسکرا کر بولا. ندیمس آو اسن تو ووننس, ریچھ مجھ سے کہہ رہا تھا. ریچھ اوس میں ونان کہ دوست وہی ہے جو مصیبت میں کام آئے. دوپنس دوست گو سُے یس مصیبت مز کام ای, یس مصیبت مز ضرورت, یس مصیبت ای ضرورت ای, دوست گو سُے. بچو یہ لیسن کر اس آز کمپلیٹ. یہ آسیو تۄہہِ سمجھ آمٕژ کہ یہ لیسن کیا ٲس اَسہِ وَنان, تۄہہِ آسیو یہ دلیٖل سمجھ آمٕژ. اَمہِ پتہٕ چھِ اَمِکۍ الفاظ معنی, یِمن دیٖزیو تُہۍ گرِ نظر, یِم پٔرزیوکھ تُہۍ, بیٚیہِ تھٲیزیو تُہۍ یِم یاد. پتہٕ یِم اَمِکۍ سوالات چھِ یِم تہِ سوزٕ بہٕ جلدی تۄہہِ, یِم تہِ کَرٕ بہٕ جلدی دٔستیاب. تہٕ تَمہِ پتہٕ وٕچھو أسۍ, پتہٕ پرو أسۍ تَمہِ پتہٕ بیٛاکھ لیسن تہٕ باقی وَسَلام.